السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد۔ واجب الاحترام سامعین حضرات، ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک، خالق کائنات مال کے ارض و سما واسطے بے حساب و بے شمار درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات بابرکات۔ پیارے ساتھیو، میرے بڑے ہی پیارے بھائی محترم جناب قاری محمد شہباز صاحب حافظہ اللہ تعالی، انہاں دی دعوت تواڈے جیسے نیک لوگاں دی زیارت دا موقع ملے ہے۔ دعا فرماؤ اللہ پاک انہاں دے علم و عمل دے اندر اپنی رحمت نال برکت پیدا فرمائے۔ فضیلت الشیخ ولی کامل محترم جناب حضرت مولانا الشیخ عبدالرشید مجاہد آبادی حافظہ اللہ تعالی، دعا فرماؤ اللہ انہاں نو اپنی رحمت نال صحت اور ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور بزرگاں دا سایہ تا دیر ساڈے سراں تے قائم اور دائم رکھے۔ میرے واسطے بہت بڑی سعادت دی بات ہے کہ رب دے ولیاں دی مسنت تے بیان کرن دا اللہ نے کچھ موقع عطا فرمایا ہے۔ چاند ایک باتاں ذرا سماعت فرما لو، دعا فرماؤ اللہ سن سنا کے انہاں باتاں تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ گل عمل دے نال بنے گی، علم دا پہاڑ ہوئے نا بندے کول عمل نہیں۔ حمارم بالنہار کماثل الحمار یحمل اسفارا۔ علم بہت زیادہ ہے لیکن عمل نہیں۔ جے عمل نہیں تے سمجھ لو او گد ہے گدھا۔
ਉਹਦਾ ਦਿਨ ਗਧੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰਾਤ ਮੁਰਦਾਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਏ। प्यारेओ गल अमल नल बनेगी, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अमल होए ना अमल तो प्यारेओ रब किन्ना राजी हुंदा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने बिलाल प्यारे केड़ा अमल करना है? मैं जन्नत की सैर करदे मेरे अगे चलन दियां आवाज़ां आईयां। पुछया जिबरील कौन मेरे अगे अगे जन्नत के अंदर मेरे तो भी पहला आ गया है, कौन चलदा पिया? जनाबे जिबरील कहन लगे प्यारेओ तुहाडे तो पहला वाला जन्नत के अंदर कौन दाखिल हो सकदा है? ये तुहाडा खादम बिलाल है, चलदा जमीन ते वे चलन दियां आवाज़ां रब दे जन्नतां च जा रहीआं ने। बिलाल केड़ा अमल करना है? कहन लगे अल्लाह दे नबी जे होर ते मैनूं पता नहीं, जदों मेरा वज़ू टुट जांदा है मैं वज़ू कर लैना ते वज़ू दे 2 रकअतां नफल मैं ज़रूर अदा करना है। अब वेख लो ए 2 नफलों की वजह तो अल्लाह जुल जलाल ने कितनी शाना अता फरमा दित्तियां ने। गल अमल नल बनेगी। हज़रत कारी साहब ने नमाज तरावी दे अंदर जो आखिरी आया मुबारका तिलावत की है ना, आओ जरा ये तहत मैं चंद एक बातां तुहाडे गोश गुजार करना चाहना। सुन लो जरा पैगाम खुदावंदी। अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने मन आमिल सालिहन फल नफ्सिही व मन असा फअलैहा व मा रब्बुका बिज़ल्लामिल लिल अबीद। अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने जिन्हें नेक अमल कीते ने उन्हें फायदा अपना ही कीता है। मन आमिल सालिहन फल नफ्सिही, जिन्हें नेकियां कीतियां ने उन्हें किसे दा कुछ नहीं संवारिया, उन्हें फायदा दूजियां दा नहीं कीता बल्कि अपना फायदा कीता है। ते बाकी जेड़ा दुनिया दा निज़ाम है ना, आ जेड़ा दुनिया दा मालो मनाल है, ओए मेरे ओ प्यारे जदों बंदे ने टुर जाने तेरे जान दे बाद ये माल दियां वंडियां पै जानियां नी। ते जेड़े अमल होणगे ना नेकियां इन्हां दियां वंडियां नहीं हो पैनियां। तेरे नाल तेरे नेक अमाल भी कबर दे अंदर जाणगे, मालो मनाल वंडिया जाना है। मरण दे बाद ते माल तकसीम हो ही जाता है। इत्थे जे आउंदियां जी माल वंडन डैने, ये जनाब जे आउंदियां जी माल तकसीम किया जा रहा है। एक ना हाजी साहब मस्जिद दे अंदर बैठे ने ते रंग उड्डिया उड्डिया परेशानी दा आलम है। कोई रोन डे ने अखा चो आंसू निकले ने। पुछया हाजी साहब खैर ते है वे, केड़ी वजह तो परेशान होन डे जे? कह लगे हजरत साहब परेशानी वाली गल वाला का दिए। मैं कल बैठा सा घर, पुत्र मेरे कोल आके बह गए। कह लगे अब्बा जी आपने जे आउंदे जी माल तकसीम कर जाओ, वंड जाओ। दुकाना फलाना पुत्र लै गए आए, मकान फलाना पुत्र लै गए आए, प्लाट फलाना बेटा लै गए आए। ते रोन इस गल तो आ रहे आए पता नहीं मैनू भी किसी ने नाल खड़ना के नहीं खड़ना, मैनू भी किसी ने नाल रखना के नहीं रखना। आ वेंदे नहीं मुआशरे दा अगर सर्वे किया जाए बे बाप
ایک بیٹے دے گھر رہن لے آئے تے مہینہ گزریا پتر آندا ہے ابو جی مہینہ دوجے پتر کر جا کے گزارا کر لو ادھر بیچارہ وڈیرا باپ گیا ہے دوجا پتر آندا ہے ابو جی مہینہ ہو گیا ہے مہینہ دوجے پتر دے کر جا کے گزارا کر لو اوے آؤ نہ لاہوریو اللہ ذوالجلال دی قسم اٹھا کے کہاں گا جدو پتر واریاں مقرر کر دینے مہینہ میرے والتے مہینہ دوجے وال ماپے جے اندہی مر جاندے نے نہ جین جوگے نہ مرن جوگے رہندے نے تے نوجوانوں ایک گل ایوی تے نوٹ کرنا والی جے جنہ ویڑیاں دے اندر وڈیرے رہندے نے اونا گھراں دے وچوں رب دیاں رحمتاں تے برکتاں مک دیاں ہی نہیں جے میں دا سرے ویکھ لو نے ایتھے تے جے آوندیاں جے ونڈیاں پینڈیاں نے نہ اپنے ماپیاں نو تنگ کرے آکارے لوڑ تے نو بندے اج سکھ چین دے لوڑ تے نو بندے اج سکھ چین دے کرے آکار خدمت والدین دی کار والدین دے آرام دا خیال